नहीं तो आप बरेलवियों से डिग्री लें तो देवबंदी उलमा आपको जाहिल कहेंगे, देवबंदियों से ले आए तो बरेलवी उलमा जाहिल कहेंगे, अहले हदीस से ले आए तो वो आपको हथवीत पाया गल च मेरे एक अंदाज ये होता है बस हम ही ठीक है, बाकी सब कोई उनकी कोई बुनियाद नहीं, कोई हकीकत नहीं। आपको जहां पर भी जो हक नजर आए उसको तस्लीम कीजिए, जहां खैर नजर आए उसको मानिए, ताकि लोगों पर यह असर कायम हो कि इनके अंदर ताल्ली नहीं है, तकब्बुर नहीं है, ये बस हम चुमा दीगरे नहीं, ये अंदाज उनका नहीं है कि हम ही हम और कोई ना हो, बल्कि ये हक जहां भी पाया जाता है उसको मानते हैं। सही बात जब सामने रखी जाए फौरन तस्लीम करते हैं, हकीकत जब आए लपट कर कबूल करते हैं, जैसे कि हुजूर ने फरमाया अल हिकमतु दाल्लतुल मोमिन हुवा अहक्कु बिहा हैसु वजदहा। हिकमत और दानाई की बात तो मोमिन की गोया के गुमशुदा मता है कि वो सबसे बढ़कर हकदार है उसका जहां भी पाए। सच्ची बात जहां मिलेगी वो हमारी जागीर है, हकीकत जहां है वो हमारी मीरास है, दानाई जहां से भी मिले वो हमारी गुमशुदा मता है। ये अंदाज होना चाहिए कि ये हक के मानने वाले हैं, ये किसी जमाती असबियत में मुब्तला नहीं हो गए कि अपने बुजुर्ग तो बहुत बड़े और दूसरों के बुजुर्ग चाहे उनके अंदर कितने ही कमालात हो उनको कोई हैसियत देने को तैयार नहीं। हमारे यहाँ दीनी हल्के और दीनी जमातें जो है इस तरह के वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स में मुनकसिम हो गए कि अगर कोई देवबंदी है तो जाहिर बात है कि देवबंदी उलमा से उसने पढ़ा, देवबंदी उलमा की सोबत उसने उठाई, उनकी अजमत का लफ्ज उस पर कायम हुआ, लिहाजा उनका पूरा वो जहनी जो है वो इन्हिसार हो जाता एक हल्के के अंदर। दूसरे हल्के में कोई अजमत है तो उन्हें नजर ही नहीं आएगी, वहां अगर कोई इल्म की बुलंदी है तो वो उससे वाकिफ ही नहीं, कोई ऊंची शख्सियतें गुजरी हैं उन्हें पता ही नहीं। अब वो बरेलवी हैं, कोई खैराबादी हैं, कोई बदायूनी है, कोई फरंगी महली है, कोई अहले हदीस है, अब ये मुख्तलिफ तबकात हमारे यहाँ है। अब इसका जो है इसको जब तक आप तोड़ेंगे नहीं दीन का गलबा नहीं हो सकता। अगर ये कि अपने ही हुस्न का दीवाना बना फिरता हूं और अपने ही बुजुर्गों का परवाना बना फिरता हूं तो उनके बुजुर्ग वो हैं, आपके बुजुर्ग ये हैं, आपके और उनके दरमियान कदर मुश्तरक कहां से आएगी? तो इस बात की जरूरत है कि मुख्तलिफ हल्कों के लोग जमा हो यहां पर आकर, ताकि मुख्तलिफ लोगों के जो माजी है उनसे वाकफियत पैदा हो, उनके हर हल्के की जो अजीम शख्सियतें गुजरी हैं उनसे तारुफ हो। जब उनकी अजमत का भी नक्श आएगा तो दिल के अंदर जो तंगी पैदा हो गई है उसमें कुशादगी पैदा होगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। तो ये चीज भी हमारे दीन की इकामत की जिद्दोजहद में बहुत अहम है कि अपने सीनों को कुशादा करें, निगाहों को खोलें, कानों को खोलें। सिर्फ ये नहीं कि बस किसी एक ही घड़े की मछली और किसी एक ही कुएं के मेढक बने हुए हैं, बल्कि चाहिए कि दूसरे हल्कों को देखें, उनके किताबों का मुताला करें, उनके जो बुजुर्ग हैं उनके भी हालात जिंदगी जो है उनका मुशाहदा करें। तो इस तरीके से दिलों के अंदर भी कुशादगी होगी और करीब आएंगे। दीन की बात फैलाना सदक़े जारिया है। सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। जज़ाकल्लाह। महज खुद को मुवहिद समझना और महज खुद को आशिक रसूल समझना और बाकी सबको या मुशरिक कहना या गुस्ताख और काफिर कहना, ये इस्लाम का जो दायरा इससे निकालने का जो तर्ज फिक्र है हमारा, इस पर हमारी तबलीग का जोर सर्फ हो रहा है। इसके तर्क करने का नाम इत्तिहाद उम्मत की तरफ आना है और इसके खात्मे के लिए जरूरी है कि हम इख्तिलाफ को इख्तिलाफ कहें, खिलाफ ना बनाएं। हमने इख्तिलाफ को खिलाफ बना लिया है, फिर इनाद बना लिया है। इसके दो पहलू हैं बड़े फिरका वारियत के, बड़े करी। एक फिरका वाराना तरीका है, सरी फिरका परस्ती, और एक मख्फी और मुनाफिकाना फिरका परस्ती। यानी इसको मैं कहूंगा एक फिरका वाराना तरीका है उम्मत को फोड़ने का और एक मुबल्लिगाना तरीका है उम्मत को फोड़ने। जो कम अक्ल व शऊर रखने वाले हैं वो फिरका वाराना तरीका अपनाते हैं, खुल्लम खुल्ला फिरका बंदी की बात करते और नारे लगाते और काफिर और मुशरिक बनाते और इस्लाम के दायरे से खारिज करते। और पढ़े लिखे लोग मुबल्लिगाना तरीके से फिरका परस्ती कर रहे हैं। जो हम करते हैं मुबल्लिगाना तरीका वो ये कि किसी मसलक और फिरके का नाम नहीं लेते। तो मुझे बताएं, वो उलमा जो उस वक्त उनको गालियां दिया करते थे, आज उन्हें माफी नहीं मांगनी चाहिए? मौदूदी साहब के अपने बेटे ने यह बयान किया है कि मौदूदी साहब उस मस्जिद में जुमा पढ़ा करते थे जिस मौलवी ने अपने ऊपर लाजिम किया था कि हर जुमे के खुतबे में उसने मौदूदी साहब को तमाम अदबी गालियां देनी है।
حتیٰ کہ ایک خطبے میں تو اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ یہ جو مودودی سامنے بیٹھا ہوا ہے نا یہ مر جائے اور اس کی قبر کے اوپر جو گھاس اگے گی نا اور کوئی بکری وہ گھاس بھی کھا لینا اس بکری کا گوشت بھی حرام ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. اس لیول کا بغض اور زہر ایک مولوی کے اندر ہی ہو سکتا ہے. یقین کریں یہ کسی دنیا دار میں بھی نہیں ہوتا. کدھر اس کا دماغ جاتا ہے؟ وہ بیٹا کہتا ہے میں تو گھر آ کے ناراض ہوا. میں نے کہا جی اماں جان نہ تو میں نے جمعہ وہاں پڑھنا ہے نہ ابا جی کو جانے دینا. تو مودودی صاحب وہی ٹھنڈی طبیعت انہوں نے کہا بیٹا اس سے کیا فرق پڑتا ہے. آج اس مولوی کا نام مجھے بھی نہیں پتا, ٹھیک ہے جی, نہ اس کی مسجد کا کوئی تعارف ہے. بس یہ مثال تھوڑی سخت ہے لیکن سمجھانے کے لیے کہ ابو جہل کا تعارف آج رسول اللہ کی وجہ سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس مجہول یعنی ان نون مولوی کا تعارف مودودی صاحب کی وجہ سے ہے. اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہمارے لیے. یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ڈگریاں بعد میں دیکھیں, آپ ریفرنس کو فالو کریں. ڈگریاں تو آپ بریلویوں سے ڈگری لیں تو دیوبندی علماء آپ کو جاہل کہیں گے, دیوبندیوں سے لے آئیں تو بریلوی علماء جاہل کہیں گے, اہل حدیث سے لے آئیں تو وہ آپ کو جاہل کہیں گے, شیعہ سے لے آئیں تو باقی جاہل کہیں گے. ڈگری تو ایک دوسرے کی بھی نہیں مانتے, ایون ان کے مدرسے کی بھی ڈگری ہو اور آپ ان سے اختلاف رائے کریں تب بھی کہیں گے کہ جی بندہ ساڈا سی لیکن ہوں زیادہ پڑھ کے نا پتہ ہے دماغ خراب ہو جاتا ہے. یہ پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے, یعنی نبی علیہ السلام تو کہہ رہے ہیں قرآن میں آپ کو تعلیم کیا گیا ربی زدنی علما, اے نبی آپ دعا کیا کریں میرے علم میں اضافہ کر. یہ کہتے ہیں زیادہ کو پڑھ دے تو پاگل ہو جاتا ہے. یہ کس آیت اور حدیث میں ہے کوئی زیادہ پڑھ دے تو پاگل ہو جاتا ہے یا گمراہ ہو جاتا ہے؟ علم حاصل کرنے سے تو انسان جو ہے وہ ہمیشہ اللہ کا قرب ہی حاصل کرتا ہے. وہ بندے پاگل ہوتے ہیں جو علم حاصل کرنے کے بعد اس پہ عمل نہیں کرتے اور اس علم کے الٹا چلنا شروع کر دیتے. تو سامعین کرام سن لیا آپ نے ویڈیو جو ڈاکٹر اسرار علیہ رحمہ کی ویڈیو تھی جس میں ڈاکٹر پروفیسر طاہر القادری صاحب تھے, فرما رہے تھے کہ فرقہ پرستی کی لعنت سے ہمیں کس طرح بچنا چاہیے. ہر کسی عالم کو پڑھا کرو, ہر کسی عالم سے مطلب کے بیانات سنا کرے, اور یہ سب کرنے کے بعد خود بھی ہمیں مطالعہ کرنا چاہیے, خود بھی ہمیں ریسرچ کرنی چاہیے, تب جا کر آپ اس کی طرح کی لعنت سے پاک ہو سکتے ہیں. چار اماموں کے درمیان بھی اختلاف پایا جاتا ہے لیکن وہ اختلاف علمی اور دلائل کے ساتھ ہوتا تھا. حجت صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. یہ جو مطلب ہمارے عالم ہے, چاہے وہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہو, چاہے وہ مولانا مودودی علیہ رحمہ ہو, چاہے وہ کوئی بھی اور کوئی عالم ہو, یہ پیغمبر نہیں تھے, صرف ایک عالم تھے اور اپنے دور کے عالم تھے, اور ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی تھیں, ان سے بھی غلطیاں لگ سکتی تھی. ہمیں شخص پرستی سے بالا تر ہو کر دین کو سیکھنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے, مجھے بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.